अस्सलाम वालेकुम। तो डियर स्टूडेंट्स, अगर आप किंगडम सऊदी अरेबिया में फुली फंडेड स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, जिसमें आपको जो कि विदाउट आइलेट्स है और इसमें आपको रिहाइश, खाना, फीस और टिकट ये आपको सब कुछ फ्री प्रोवाइड किया जाएगा। और अगर आपने इस स्कॉलरशिप में अप्लाई करना है तो अप्लाई करने का जो तमाम तर प्रोसेस है वो आपको इस वीडियो में बताया जाएगा। तो चलते हैं अपने मेन टॉपिक की तरफ। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपने इस स्कॉलरशिप में अप्लाई करना है तो अप्लाई करने की जो लास्ट डेट है वो 28 जुलाई 2024 है, अगर आपने इसमें अप्लाई करना है तो इसी तरह से बेनिफिट्स जो आपको स्टडी के लिए प्रोवाइड किए जाएंगे, वो बेनिफिट्स अगर मैं आपको बताऊं तो उनमें रिसर्च अपॉर्चुनिटीज़ होंगी, इंश्योरिंग योर सेफ्टी एंड वेलबींग होगा, कल्चरल डाइवर्सिटी होगी। तो इसी तरह से आपको मैं डिसिप्लिन बता दूं अंडर दिस स्कॉलरशिप। जो कि इस स्कॉलरशिप के लिए जो आपको डिसिप्लिन ऑफर्ड कर रही है वो उनमें आपकी पॉलिटिकल साइंस होगी, उनमें आपका लॉ होगा, उसी में एजुकेशन होगी, एडमिनिस्ट्रेशन होगी, इकोनॉमिक्स होगी, इंजीनियरिंग होगी, और इसी तरह से कंप्यूटर साइंस होगी, एग्रीकल्चर होगा, और इसी तरह से इस्लामिक स्टडीज़ और मीडिया साइंस होगी। अगर आपने इसमें अप्लाई करना है तो इस ये अपॉर्चुनिटीज़ हैं ऑफर की जा रही हैं जो आपको। इसी तरह से जो यूनिवर्सिटीज़ हैं एसोसिएटेड है इससे मुतलिक जो यूनिवर्सिटीज़ हैं जिनमें आप अप्लाई कर सकते हैं वो 25 यूनिवर्सिटीज़ हैं जिनमें आप अप्लाई कर सकते हैं, जिनमें जिदा यूनिवर्सिटी है, जिनमें बिशर यूनिवर्सिटी है, और इसी तरह से इस्लामिक यूनिवर्सिटीज़ हैं। ये तमाम तर यूनिवर्सिटीज़ आपको यहाँ मेंशन की गई हैं। अगर अगर आपने इनमें अप्लाई करना है तो आप इनमें से किसी में भी अप्लाई करना है तो कर सकते हैं। इसी तरह से अगर आपने स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करना है तो जो कि आपको बेनिफिट्स प्रोवाइड किए जाएंगे, वो बेनिफिट्स मैं आपको अगर बताती चलूँ तो उनमें आपकी जो स्कॉलरशिप जो कवर फी अकोमोडेशन होगी वो होगी। इसी तरह से आपको 3 मंथ्स के लिए फर्निश अलाउंस किए जाएगी। अगर आप जो कि स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करना चाहता है, अगर वो मैरिड है तो इसके लिए 3 मंथ्स की फर्निश अलाउंस की जाएगी आपको। इसी तरह से आपकी रिटर्न एयर टिकट आपको दी जाएगी। फ्री मेडिकल होगी फॉर स्टूडेंट्स के लिए और हिज या हर फैमिली के लिए कि अगर वो मैरिड है तो। इसी तरह से आपके 3 मंथ्स की ग्रेजुएशन अलाउंस की जाएगी फॉर शिपमेंट ऑफ बुक्स के लिए। आपको मील्स दिए जाएंगे, मील्स प्रोवाइड किया जाएगा। स्पोर्ट्स फॉर डिपेंड्स एंड ट्रैवल एक्सपेंसेस आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। स्पोर्ट्स फॉर स्पोर्ट्स आपको प्रोवाइड की जाएगी कि अगर आपने स्पोर्ट्स में वो करना है तो उसके लिए भी आपको स्पोर्ट्स मुहैया की जाएगी। इसी तरह से आपको जो कि स्टूडेंट्स होंगे, साइंस के स्टूडेंट्स होंगे, उनको 900 सऊदी रियाल प्रोवाइड किया जाएगा, और अगर ह्यूमैनिटीज़ के स्टूडेंट्स हैं उनको 800 सऊदी रियाल प्रोवाइड किया जाएगा। तो आप अगर ने इस स्कॉलरशिप में अगर अप्लाई करना है तो अप्लाई क्यों करना है, क्यों आप इस स्कॉलरशिप में अप्लाई कर सकते हैं, तो उनमें आपकी नो एप्लीकेशन फ़ी होगी, आपका जो आइलेट्स होगा वो नो आइलेट्स होगा, इसी तरह नो रिसर्च प्रपोजल होगा फॉर अंडर ग्रेजुएट एंड मास्टर स्टूडेंट्स के लिए। इसी तरह से नो नीड होगी फॉर एन एक्सपेक्टेंस लेटर फॉर अंडर ग्रेजुएट एंड मास्टर स्टूडेंट्स के लिए, और नो स्ट्रिक्ट एप्लीकेंट रिक्वायरमेंट्स होंगे। इसी तरह से लेवल्स जो कि हैं उनके ऑफ स्टडीज़ के लिए कि कौन किस किस में आप अप्लाई कर सकते हैं, तो उनमें अंडर ग्रेजुएट होगा, मास्टर होगा, और पीएचडी लेवल होगा। इन लेवल्स के मुताबिक आप अप्लाई कर सकते हैं। और जो इंस्टीट्यूशन होगा वो 25 टॉप सऊदी यूनिवर्सिटीज़ हैं। इसी तरह से जो स्कॉलरशिप है कि कौन सी स्कॉलरशिप है, वो फुली फंडेड स्कॉलरशिप है और पार्शियल स्कॉलरशिप है। तो इसी तरह से आपको स्कॉलरशिप के कवरेज जैसे कि मैंने आपको पहले बता चुकी हूँ, फुल ट्यूशन फीस, आपकी फ़ीस, अकोमोडेशन, आपका मील्स, आपके मंथली अखराजात, ये तमाम तर आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। तो जो मज़ीद आपको मैं बताती चलूँ कि जो सऊदी अरबिया की स्कॉलरशिप है उनमें अप्लाई करने के लिए कौन कौन से स्टूडेंट्स एलिजिबल हैं, कौन कौन इनमें अप्लाई कर सकते हैं। तो जो एप्लीकेंट होंगे वो मस्ट बी पाकिस्तानी, वो पाकिस्तानी हों ज़रूर एप्लीकेंट जो होंगे, और अज़रबैजान जम्मू कश्मीर से भी हो सकते हैं। इसी तरह से बोथ मेल एंड फीमेल स्टूडेंट्स आर एलिजिबल, और इसी तरह से बोथ मेल एंड फीमेल स्टूडेंट्स आर एलिजिबल, इस स्कॉलरशिप के लिए एलिजिबल होंगे। और जो एज होगी वो 17 साल की एज होगी से 25 साल तक के फॉर बैचलर। बैचलर के लिए जो एज होगी वो 17 से 25 के दरमियान होगी। और इसी तरह से एप्लीकेंट मस्ट बी ऑफ 30 ईयर्स एज, जो कि मास्टर डिग्री प्रोग्राम के लिए अप्लाई करना है तो उनकी जो एज होगी वो 30 ईयर एज होनी चाहिए। और इसी तरह से अगर आपने पीएचडी के लिए अप्लाई करना है तो 35 साल आपकी एज होनी चाहिए। और द एप्लीकेंट मस्ट नॉट
not receiving any other scholarship at the time of getting a Saudi Arabia. کہ اگر کوئی ایپلیکینٹ ہے کہ اگر سعودی عربیہ کی کوئی اور اسکالرشپ اگر وہ ریسیو کر رہا ہے تو وہ اس میں اپلائی نہیں کر سکتا, اس کے لیے نہیں ہوگا ایلیجیبل. اسی طرح دا ایپلیکینٹ مسٹ ناٹ ہیو اینی کریمنل ریکارڈ, اس کا کوئی کریمنل ریکارڈ نہیں ہونا چاہیے. اور کینڈیڈیٹ مسٹ ناٹ ہیو سسپینڈیڈ فرام اینی ریکگنائزڈ ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن. اینی ادر ریکوائرمنٹ فار اسٹوڈنٹ سیٹ بائی سعودی عربیہ, اور یہ دو مزید ریکوائرمنٹس ہیں وہ بھی جو اگر پرووائڈ کرنا چاہے تو آپ وہ پرووائڈ کر سکتے ہیں. اسی طرح سے ڈاکومنٹ ریکوائرڈ فار دس اسکالرشپ, کہ اگر آپ نے اسکالرشپ کے لیے اپلائی کرنا ہے تو اس میں آپ کو پاس کون کون سے ڈاکومنٹس ہونے چاہیے جس کی بیس پہ آپ ان میں اپلائی کر سکتے ہیں. تو آپ کے پاس پاسپورٹ آپ کا ہونا چاہیے, اور پاسپورٹ کا مین پیج ہونا چاہیے. آپ کا برتھ سرٹیفکیٹ آپ کے پاس ہونا چاہیے. اسی طرح سے برتھ سرٹیفکیٹ جو ہو وہ ٹرانسلیٹ ہو ٹو عربک لینگویج میں ٹرانسلیٹ ہو. اسی طرح سے آپ کے پاس پولیس کلیئرنس سرٹیفکیٹ ہونا چاہیے وچ مسٹ ناٹ بی اولڈر دین 6 months, جو 6 months سے پرانا نہ ہو. اسی طرح سے آپ کے پاس انگلش لینگویج ٹیسٹ ہونا چاہیے. آپ کا فادر کا آئی ڈی کارڈ ہونا چاہیے, اور مسٹ پرووائڈ گریڈ اسٹیٹمنٹ ٹرانسلیٹر فار عربک لینگویج آپ کے پاس ہونی چاہیے. ڈیٹیل مارک شیٹ ہونی چاہیے آپ کے پاس ڈیٹیل مارک سرٹیفکیٹ ہونا چاہیے ان انگلش میں ہائی اسکول کا آپ کا سرٹیفکیٹ ہونا چاہیے. اور اسی طرح سے ہائی اسکول سرٹیفکیٹ ٹرانسلیٹ ہونا چاہیے ان عربک میں, جو کہ آپ کا ہائی اسکول کا سرٹیفکیٹ ہے وہ ٹرانسلیٹ ہونا چاہیے. اور میڈیکل فارم ہونا چاہیے آپ کے پاس ان عربک میں آپ کے پاس میڈیکل فارم ہونا چاہیے. اور مدرس جو کہ آپ کی مدر ہوں گی ان کا آئی ڈی کارڈ ہو آپ کے پاس پرسنل پکچر پاسپورٹ سائز ہونی چاہیے آپ کے پاس. اور جو آپشنل ڈاکومنٹس ہیں وہ بھی ادھر پر مینشن کیے گئے ہیں کہ اگر آپ ان میں سے مزید کوئی ڈاکومنٹس اگر آپ کے پاس ہیں اور اگر آپ نے ان میں پرووائڈ کرنا ہے تو وہ بھی آپ اپلائی کر سکتے ہیں, پرووائڈ کر سکتے ہیں. اسی طرح سے اگر آپ نے اسکالرشپ میں اپلائی کرنا ہے تو اس اسکالرشپ میں اپلائی کرنے کے لیے آپ جسٹ نیچے آپ کو اپلائی کا لنک دیا گیا ہے, تو آپ نے جسٹ اس کے اوپر اپلائی ہیئر ٹو کلک کرنا ہے. تو آپ جیسے ہی آپ اس کو کلک کریں گے آپ کے پاس اس طرح سے ایک پورٹل اوپن ہو جائے گا, جس میں اگر آپ کے پاس لینگویج ہوگی اگر عربک میں ہوگی تو آپ نے جسٹ سمپلی ٹرانسلیٹ ٹو انگلش کر لینا ہے, اور اس کرنے کے بعد آپ کے پاس پورٹل انگلش میں اوپن ہو جائے گا. تو آپ اگر اس کو تھوڑا سا نیچے اسکرول کریں گے تو آپ کے پاس اپلائی ٹو اسٹڈی ناؤ کا ایک آپشن ملے گا, جس کے اوپر آپ نے جسٹ سمپلی کلک کرنا ہے. تو جیسے ہی آپ اس کے اوپر کلک کریں گے آپ کے پاس کریٹ اے نیو اکاؤنٹ کا آپشن آئے گا کہ آپ نے اپنا اکاؤنٹ کریٹ کرنا ہے. تو آپ نے جسٹ اس کے اوپر کلک کرنا ہے, کریٹ اے نیو اکاؤنٹ کے اوپر کلک کرنا ہے. تو جیسے ہی آپ اس کے اوپر کلک کریں گے آپ کے پاس اس طرح سے ایک پورٹل اوپن ہو جائے گی, جس میں آپ نے اپنی جو پرسنل انفارمیشن ہے وہ آپ نے پرووائڈ کرنی ہے. اگر آپ نے اس میں اپلائی کرنا ہے تو آپ نے اپنی تمام تر پرسنل انفارمیشن پرووائڈ کرنی ہے, جن میں آپ کی آئیڈینٹی ٹائپ نیشنل آئی ڈی آپ نے پرووائڈ کرنی ہے, آئی ڈی آپ نے لکھنی ہے, آپ نے اپنی ڈیٹ آف برتھ لکھنی ہے, اور اسی طرح سے آپ نے کوڈ مینشن کرنا ہے. تو جو مینشن کوڈ کیا گیا ہے وہ آپ نے لکھنا ہے, اور جسٹ آپ نے سمپلی نیکسٹ پہ کلک کرنا ہے. تو اسی طرح سے اگر آپ نے اپنی اسکالرشپ کے لیے اپلائی کرنا ہے تو جو اور آپ نے جی میل اکاؤنٹ آپ نے لاگ ان کرنا ہے, تو یہ تمام تر انفارمیشن آپ نے پٹ کرنی ہے. وہ انفارمیشن پٹ کرنے کے بعد آپ کا جس سمپلی اکاؤنٹ لاگ ان ہو جائے گا, اور آپ گھر بیٹھے ہی اپنی اسکالرشپ کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں. تو اگر آپ نے اسکالرشپ میں اپلائی کرنا ہے اور اگر آپ ہم سے اپلائی کروانا چاہتے ہیں تو آپ کو لنک آپ کو نمبر پرووائڈ کیا گیا واٹس ایپ کا, آپ جسٹ اس کے اوپر ہم سے رابطہ کر کے ہم سے بھی اپلائی کروانا چاہتے ہیں تو اپلائی کر سکتے ہیں.